मसीह यीशु में आप सबको सलाम। मैं खुदावंद का शुक्र करती हूँ आज के दिन के लिए और आप सब के लिए जिन्होंने हमें ज्वाइन किया। खुदावंद आप सबको बरकत दे। यूसुफ के कैरेक्टर से हमने बहुत कुछ सीखा है। सबसे पहले हमने ये सीखा कि हमारे अंदर पेशेंस होनी चाहिए। दूसरी बात हमने ये सीखा कि हमारा खुदा के साथ राब्ता सिर्फ वक्त तक नहीं होना चाहिए जब तक हम किसी के साथ लिंक्ड हैं या कनेक्टेड हैं। हमारा खुदावंद यीशु मसीह के साथ राब्ता इस तरह कुछ होना चाहिए कि हम किसी के अराउंड हैं या नहीं हैं, हम प्राइवेटली भी खुदा के ओबीडिएंट हो। बहुत दफा हम खुदा के कलाम को सिर्फ पब्लिकली फॉलो कर रहे होते हैं। आप में से कितने हैं जो मेरे साथ इत्तेफाक करेंगे कि हम बहुत दफा खुदा के कलाम को पब्लिकली फॉलो कर रहे होते हैं, पब्लिकली लोगों को दिखाने के लिए। हम कहते हैं यार लोग क्या कहेंगे, या हमारी वाली बात ना खुल जाए, ये हमारा राज ना खुल जाए, हम एक्सपोज ना हो जाए। और उसके वजह से हम क्या करते हैं, हम लोगों को दिखाने के लिए हम अच्छा लिव कर रहे होते हैं, लेकिन प्राइवेटली हम अपनी थॉट लाइफ में, अपनी पर्सनल जिंदगी में इस तरह खुदा की बात को रिस्पेक्ट नहीं दे रहे होते, इस तरह खुदा की बात को ऑनर नहीं दे रहे होते जिस तरह हम यूसुफ के तमाम कैरेक्टर में देखते हैं। यूसुफ बाप के घर में है तो भी वो खुदा की बात सुन रहे, तभी तो खुदा ने उसको विजन दिखाया है कि खुदा उसके साथ क्या करने वाला है। और देखें, कभी कभी हमें ड्रीम आता है, कुछ इसी तरह खुदा हमें विजन देता है। आप सबका फ्यूचर सिक्योर है, लेकिन उस सिक्योर फ्यूचर तक पहुंचने के लिए खुदा आपके कैरेक्टर को बिल्ड करेगा, आपको बनाएगा, आपको संवारेगा, आपको गूंदेगा और आपको निखारेगा। लेकिन जब खुदा हमें गूंद रहा होता है, सवार होता है, निखार रहा होता है, और शैतान आता है हमें गिराने के लिए ताकि हम गिर जाएं और हम खुदा के प्लान पर शक करने लग जाएं और हम कॉम्प्रोमाइज कर दें, हम लेस देन बेस्ट के लिए सेटल कर जाएं, उस वक्त में आप कितना ज्यादा खुदा की आवाज को सुन रहे हैं। यूसुफ तन्हा है मिलके मिस्र में, उसके पास कोई भी नहीं है, लेकिन फिर भी वो खुदा की बात पर डटा हुआ है, वो खड़ा हुआ है, वो डिटर्मिन्ड है कि खुदा उसको क्या कहना चाह रहा है। और वो क्या डिटर्मिन्ड है, वो इस बात में डिटर्मिन्ड है कि खुदा उसको सरफराज करेगा। जो खुदा ने उसको ड्रीम्स दिखाई थी वो पूरे होंगे। जिस दिन से उसने अब ड्रीम अपने बहन भाइयों को बताई, उस दिन से ही उसकी जिंदगी में समझने एक डिजास्टर आ जाता है। और जब वो बेचा जाता है तो वो उसके तन पर कपड़ा भी नहीं है। वो इस कदर जीरो से खुदा के साथ स्टार्ट कर रहा है। और जोसेफ की एग्जाम्पल बाइबल में बेस्ट एग्जाम्पल है जो इस बात को शो करती है कि अगर आप जीरो लेवल पर भी आ गए हैं और आप खुद डिसाइड करते हैं कि आप खुदा के साथ स्टार्ट करेंगे, तो खुदा आपको सरफराज करेगा। आपके अंदर, मैं फौतिफर की बात पढ़ रही थी कि फौतिफर ने जब उसको बोला कि यकीनन इसके साथ खुदा है, तो फौतिफर को कैसे फील हुआ कि इसके साथ खुदा है। फौतिफर को इस तरह फील हुआ कि इसके साथ खुदा है क्योंकि वो कुछ ऐसा कर रहा था, या जिस काम में वो हाथ डालता था वो कुछ ऐसा फ्लरिश करता था, कुछ ऐसा कामयाब होता था, कुछ ऐसा बढ़ता था जो आम इंसान जो काम कर रहे थे उससे पहले वो भी अच्छा करते होंगे, लेकिन उस तरह का बढ़ता नहीं था। फौतिफर इस बात को कहने पर मजबूर हो गया। फौतिफर ने ये नहीं कहा कि ये लड़का इंटेलिजेंट है, फौतिफर ने ये नहीं कहा कि ये लड़का ज्यादा अच्छी स्टडीज करके आया है, बल्कि फौतिफर ने कहा कि बेशक इसके साथ खुदा है। अब फौतिफर को खुदा का कैसे पता? फौतिफर एक बुतपरस्त कौम में से आ रहा है, फौतिफर को कुछ भी नहीं पता, और ना ही फौतिफर के अंदर खुदा का रूह है, ना ही उसके साथ खुदा का रूह है। तो भी वो खुदा की प्रेजेंस को यूसुफ की जिंदगी में जज करने में कामयाब रहता है। क्यों? क्योंकि यूसुफ के थ्रू जो काम हो रहा है वो इस कदर अमेजिंग हो रहा है कि फौतिफर मजबूर हो गया है इस बात को कहने के लिए कि यकीनन इस काम में खुदावंद इन्वॉल्व है। आप मेरे साथ इत्तेफाक करेंगे? तो क्या हुआ? कुछ ऐसा जो खुदा की प्रेजेंस को शो कर दे। आपकी जिंदगी में भी कुछ ऐसा ही अमेजिंग और स्पेक्टेक्युलर होना चाहिए। स्पेक्टेक्युलर का मतलब है कि जब किसी की नजर पड़े तो वो कहे कि यकीनन ये खुदा ही था। जब हम जिंदगी में होते हैं, और बहुत सारे, मेरा तो पाला बहुत सारे लोगों से पड़ रहा होता है, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी मेरा तो लिंक और रब्ता बहुत सारे लोगों से हो रहा है, और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं जितनी गुडनेस शो कर सकूं मैं कर दूं। बहुत दफा गुडनेस के रिजल्ट में मुझे कांटे सहने पड़ रहे होते हैं, और कभी कभी पर्सनल लेवल पे भी मुझे सहने पड़ रहे होते हैं, लेकिन मैंने ये बात डिसाइड की है कि कोई मेरे फ्यूचर को नहीं रोक सकता, ना कोई पर्सन, ना कोई टाइम, ना कोई आइडेंटिटी,
کوئی شخص بھی نہیں. آپ کا فیوچر آپ کے اپنے دل میں ہے. اگر آپ خدا کو سب ریلیشن شپس کے اوپر رکھیں گے تو آپ اپنی فکر اس پر ڈالنا سیکھ جائیں گے. آپ کو پتا ہے ہم کب اپنی فکر اس پر نہیں ڈال پاتے؟ ہم صرف تب اپنی فکر اس پر نہیں ڈال پاتے جب ہمیں لگتا ہے کہ وہ ہماری فکر نہیں کرتا ہے. اگر ہمیں لگتا ہے کہ وہ ہماری فکر کرتا ہے تو ہم اس پر ایزیلی اپنی فکر ڈال دیں گے. آپ میں ہم سب جب بات کر رہے ہوتے ہمیں پتا ہے کہ کون سا شخص کیئرنگ ہے ہمارے لیے. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم امیڈیٹلی اس کو کال کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں یار ایسا ایسا ہو گیا، فلانا ہو گیا، اور وہ شخص ہمارے پیار میں ہم سے بات کر رہا ہوتا ہے. تو ہم اس شخص پہ کیوں ٹرسٹ کرتے ہیں اور اس کو اپنی بات بتانا کیوں پسند کرتے ہیں؟ کہ ہم کہتے ہیں یہ ہماری فکر کرتا ہے. میرے عزیزو، جب آپ کی کوئی فکر کرتا ہے تو آپ اس کو اپنی بات بتانا بہتر سمجھتے ہو. اسی طرح جب آپ کو یہ یقین ہوگا کہ خدا آپ کی فکر کرتا ہے تو آپ کا جو غصہ ہے یا آپ کی جو فکر ہے وہ بجائے کہ انسانوں پہ نکلے آپ خدا پر ڈیپینڈ کریں گے. آج میں لوکا کی انجیل پڑھ رہی تھی اور لوکا کی انجیل میں لکھا ہے کہ پرندوں کو دیکھو، وہ نہ بوتے ہیں اور نہ کاٹتے ہیں. کیا تمہاری ویلیو اس سے زیادہ نہیں؟ کیا تمہاری ویلیو ان سے زیادہ نہیں؟ اگر ہر پرندے کا گڈ فیوچر خدا نے لکھا ہوا ہے تو آپ کی ویلیو تو فار گریٹر اس سے زیادہ ہے. لیکن آپ کا سکسیس، آج بھی میں جب ورڈ پہ میڈیٹیٹ کرتی تو خدا نے مجھے کوئی دفعہ بات سکھائی کہ تیرا سکسیس تیرے ڈسپلن سے نہیں، تیرے ول پاور سے نہیں، تیرے اسٹیمنا سے نہیں، تیری اسٹرگل سے نہیں آئے گا، بلکہ تیرا جو سکسیس ہے وہ خداوند یسوع مسیح سے آئے گا. کیونکہ ہم یوسف کے بارے میں پڑھ رہے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب یوسف کے تن پر کپڑے بھی نہیں ہیں، جب یوسف بیچا جا رہا ہے، وہ باپ سے جدا ہو رہا ہے، وہ اسماعیلیوں کے ہاتھ میں دے دیا گیا ہے، اس کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ اب اس کا آگے کیا ہوگا، اس کا پیچھا کیا ہوگا، اس کو کسی بات کی اویئرنیس نہیں ہے. وہ 17 سال کا ایک کم عمر لڑکا ہے جس کو بیچا جا رہا ہے. تب بھی خدا کہہ رہا ہے اور یوسف کے ساتھ خدا تھا اور یوسف ایک سکسیسفل آدمی تھا. آپ مجھے بتائیں، یوسف کی جیب میں ایک ٹکا نہیں ہے، ایک پینی نہیں ہے، ایک روپیہ نہیں ہے، اس کے تن پر کپڑے نہیں ہیں، وہ ایسے بیچا جا رہا ہے، وہ باپ سے جدا ہو رہا ہے، اور ایسے شخص کو خدا سکسیسفل کہہ رہا ہے. کیونکہ آپ کا سکسیس آپ کے پاس اس وقت کیا ہے اس پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا. آپ کا سکسیس آپ کے ریلیشن شپ ود گاڈ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ کا سکسیس کس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے؟ یور ریلیشن شپ ود گاڈ. آپ کا خدا کے ساتھ ریلیشن شپ کیا ہے؟ آپ کا سکسیس اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ کو پتا ہے میں کہتی ہوں کہ بہت سارے لوگ آئیں گے آپ کی زندگی میں اور آپ سے فائدہ اٹھانا چاہیں گے. وہ فائدہ اٹھا کے بھی اس لیول پر نہیں آ سکتے جس لیول پر خدا آپ کو لے کے جائے گا، کیونکہ آپ کسی کا نقصان نہیں چاہتے، کیونکہ آپ کسی کے بدی کی وجہ بدی نہیں کر رہے ہیں، یا آپ خدا پر بھروسہ کر رہے ہیں اور آپ یہ بلیو کرتے ہیں کہ خدا آپ کو سرفراز کرنے والا ہے. میں کہتی ہوں آپ کا ایک منٹ بھی سٹریس والا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ خدا آپ کے ساتھ ہے، وہ آپ کو بڑھائے گا اور آپ کو سرفراز کرے گا. مت سوچے کہ اس نے نہیں کیا تو اس کی وجہ سے ایسا ہو گیا، اس نے نہیں کیا تو اس کی وجہ سے ایسا ہو گیا. نہیں، کسی کی وجہ سے کچھ بھی نہیں ایسا ہوا. کبھی کبھی کچھ ریجیکشنز اور ریفیوزلز آپ کو خدا کے کلوزر لے کے چلی جاتی ہیں. کبھی کبھی کچھ ریلیشن شپس جو بروک کر رہے تھے آپ کو، وہ آپ کو خدا کے ریلیشن شپ میں مضبوط کر دیتے ہیں. کبھی کبھی جو لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ وہ آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، وہ بڑا فخر کا کام کریں، وہ بتانا چاہتی ہیں جو آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، جو کسی کو فریب دیتا ہے وہ کسی کو نہیں، وہ اپنے آپ کو فریب دیتا ہے. کبھی کبھی لوگوں کو لگتا ہے کہ وہ بہت کننگ ہے اور وہ بڑے طریقے سے چل رہے ہیں، لیکن ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ خدا ڈسرنر آف ہارٹس ہیں. آپ کسی انسان کو دھوکہ دے سکتے ہیں لیکن آپ خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتے ہیں. سیم گوز، یوسف کے بھائیوں کو لگا کہ انہوں نے باپ یعقوب کو بڑے زبردست طریقے سے دھوکہ بھی دے دیا، یوسف کو ریموو بھی کر دیا. وہ اس قدر حسد میں تھے، سوچیں کہ وہ اس کے خواب سے بھی ڈر گئے تھے. وہ اس قدر حسد میں تھے کہ وہ اس کے خواب سے بھی ٹربلڈ ہو گئے. سوچے ذرا، کسی نے اپنا خواب بتایا، کسی نے اپنا ویژن بتایا اور دشمن کھڑے ہو چکے. کبھی کبھی کچھ لوگ آپ کے سکسیس سے جیلس ہیں، وہ آپ کو سکسیسفل نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، وہ ہر ممکن کوشش کریں کہ آپ گریں. لیکن میرے عزیزو، اگر آپ اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل اور اپنی ساری طاقت سے خداوند کو سیکھ کرنا شروع کریں اور اپنا اس کے ساتھ ریلیشن شپ اوپر رکھنا شروع کریں، بجائے کہ آپ اپنا 3 گھنٹے فون یوز کریں، جسٹ ٹاک ٹو گاڈ، سٹ ان ہز پریزنٹ، کچھ بھی نہ کریں، کوائٹ رہنا شروع کریں، کوائٹ رہنے کی پریکٹس کرنا شروع کریں. آپ دیکھیں گے خدا آپ کے، کوئی کلام بھی نہ پڑھے، میں تو کہتی ہوں آپ 2 گھنٹے ہی چپ بیٹھیں، بس آپ کچھ بات سوچیں اور دیکھیں خدا ساتھ ہی آپ سے سپیک کرنا شروع کرے گا، خدا آپ سے بات کرنا شروع کر دے گا.
आपके अंदर तह के अंदर खुदा की दिल की बातें वो आपके दिल में आने लग जाएंगी। खुदावन में मसरूर रहना शुरू करें। वो कहता है मैं तेरे दिल की मुरादों को पूरा करूंगा, तू मुझ में मसरूर रहना शुरू कर। तो जब हम सक्सेस की तरफ जा रहे हैं तो सक्सेस में बहुत सारे लोग हमसे कट ऑफ हो जाते हैं। सक्सेस में बहुत सारे लोग हमारे अजीज, हमारे जिनसे मोहब्बत कर रहे थे, वो हमसे कट डाउन हो जाते। कभी कभी हमें किसी की मोहब्बत भी महंगी पड़ी होती है, क्योंकि उनकी मोहब्बत जो है वो हमारे अंदर जो गॉड है और उसका पर्पस है उसको छुपा रही होती है। कभी कभी किसी की मोहब्बत भी क्या करती है, हमारे अंदर जो गॉड गिवन पर्पस है वो हमें लेस, हम लेस अपने आप को सोचने लग जाते हैं, हम उसी के मुताबिक इमेजिन करते हैं। लेकिन खुदा का ग्रेटर और वंडरफुल प्लान आपके लिए मौजूद होता है और उसी प्लान को आप फॉलो करना शुरू करें। डोंट थिंक, अगर आपको आज कोई लव नहीं कर रहा, डोंट थिंक कि आपको किसी की लव की जरूरत है और तब आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे, तब आप पैशनेट फील करेंगे और तब आप अपनी आइडेंटिटी में चलेंगे। नो, जिसके पास खुदावंद यीशु मसीह वो नया मखलूक है और वो सब कुछ कर सकता है उसके वसीला से जो उसको ताकत बख्शता है। मैं ये देखना चाहती हूँ अपनी जिंदगी में भी और आप सबों की जिंदगी में कि जब आप कहीं भी खड़े हो और आप क्योंकि KCPH से मुंसलिक हैं या आप KCPH से ना भी मुंसलिक हो, फजल के कलाम से मुंसलिक हैं, तो आप जब भी खड़े हो तो आपको देखकर लोग कहें कि बेशक ये खुदावन था, ये शख्स खुद ये नहीं कर सकता था, बेशक ये खुदावन था, क्योंकि इस शख्स की स्ट्रगल इतनी वैल्यूबल नहीं थी, इस शख्स में वो विल पावर नहीं थी, इस शख्स में वो अथा नहीं जो कोई आम शख्स कामयाब होने के लिए उसके अंदर होना जरूरी था। आपके अंदर शायद वो इंग्रेडिएंट ना हो, आपके अंदर शायद वो फ्लेवर ना हो जो सक्सेस का फ्लेवर है और ये दुनिया मांगती है। लेकिन अगर आप खुदावंद में मसरूर रहना शुरू करेंगे तो देखें वो आपको क्या देता है। वो आपको खुदे खुदाए हौस, बड़े बड़े घर, सामान से लदे हुए घर, वो आपको हर एक अच्छी और उम्दा चीज देना शुरू कर देगा। बहुत दफा लग रहा था लोगों को कि मैं आपको कहा ना, हमारे अराउंड ऐसे लोग हैं जो समझते हैं कि हम किसी को बेवकूफ बना सकते हैं। यूसुफ के भाइयों को लगा कि उन्होंने यूसुफ को बेवकूफ बनाया, बल्कि उन्होंने यूसुफ को बेवकूफ नहीं बनाया, वो खुद बेवकूफ बन गए। वो उसको दूर फेंक कर भी उसकी जिंदगी में जो खुदा का प्लान था उसको खत्म ना कर सके। वो कलाम कहता है कि सब चीजें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करेंगी। सब चीजें मिलकर, कोई आपके लिए इविल प्लानिंग कर रहा है फिर भी खुदा उसमें से भी आपके लिए भलाई पैदा करे। हालेलुया। कोई आपके लिए इविल प्लानिंग कर रहा है, बहुत दफा मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैं तो किसी से बात कर लूं तो मुझे पता था कि अगले बंदे का क्या इरादा है हमारे लिए। मुझे खुदा बता रहे होते, डे वन से खुदा बता रहा था। ऐसी बात नहीं है कि आज तक कोई ऐसा शख्स नहीं जो ये कह दे कि उसने मुझे फूल बना दिया। उसने मुझे फूल नहीं बनाया, मैं उसके हाथों खुद फूल बन जाऊं। और मुझे पता था कि मैं फूल बन रही हूँ, लेकिन मैं शख्स को चांस देती और मैं ग्रेस दिखाई जाती और मैं सो कर जा रही थी। तो इसे कहते हैं यूसुफ के भाइयों ने जो किया वो समझ रहे थे वो उसको फूल बना रहे हैं, लेकिन वो फूल बना नहीं देते, वो फ्यूचर के लिए अपने आप को फूल बना रहे थे। चले आज मेरे साथ जल्दी से जंप करते हैं और हम पढ़ते हैं आज के खुदा हमें क्या ओपन करेगा। तो इसलिए किस किस को फिक्र है अपने फ्यूचर की। आजकल के वर्ल्ड में ना एक रेस लगी हुई है, तो मेजोरिटी लोगों को फ्यूचर की फिक्र है। हमें फिक्र होती है कि पता नहीं हमारा क्या बने। लेकिन मेरे अजीजों, मैं आपको बड़ी बहन होने के नाते एक मशवरा देना चाहूंगी कि आप सबके साथ अपना खुदा के साथ रिलेशनशिप को प्रायोरिटाइज करना शुरू कर दें। खुदा के साथ राब्ते और रिश्ते को ऊपर रखना शुरू कर दें। किसी के साथ बातचीत करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, खुदा आपको इतना कामयाब करेगा, खुदा आपको एक ऐसी डिसर्नमेंट देगा, खुदा आपको एक जजमेंट की स्पिरिट दे देगा कि अगर आपके साथ कुछ होने भी वाला होगा ना, खुदा आपको प्री इन्फॉर्म कर देगा। खुदा करूँ आपको डिस्पीस दे देगा या तो कॉन्टिन्यूस पीस दे देगा और मिस्ट ऑफ द स्टॉर्म देगा, जहां पर आपको कुछ पता भी नहीं होगा कि आप किस तरफ जा रहे हो, किस तरफ जाना आपको चाहिए। खुदा आपके रास्तों को और आपकी राहों को क्लियर करेगा। ऐसा कैसे हो सकता है कि हम खुदा से मदद मांग रहे हैं और वो मदद के लिए उतरे ना? ऐसा कैसे हो सकता है जब हम कह रहे हैं कि तू अपने सारे दिल से उस पर तवक्कल करो, वो तेरी रहनुमाई करेगा। जैसे मैंने अपनी जिंदगी में डिसाइड कर लिया कि मैं उसकी रहनुमाई में चलूंगी। और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि सक्सेस में आके जब आपके पास खुदा ने सब कुछ दे दिया हो और आप अच्छी जिंदगी, स्मूथ जिंदगी चल रही हो, उस टाइम खुदा की आवाज सुनना ज्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि गुर्बत, तकलीफ और परेशानी में तो इंसान के पास और कुछ होता ही नहीं बजाय कि वो खुदा की आवाज सुने। अभी तो आपको मेरे लेवल का चैलेंज ही नहीं फेस करना पड़ रहा, अभी तो आप करेंगे आगे जाके, जब आपकी जिंदगी कंफर्ट जोन में आएगी
कंफर्ट जोन में आप खुदा की बात को कितना सुन रहे हैं। आप अपने आप को खुदा से ज्यादा वाइज तो नहीं समझने लगे, आप अपनी डिसीजंस खुद तो नहीं लेने लगे। मेरे साथ निकालें पैदाइश की किताब और उसका हम देखेंगे आज ही मेरे साथ 42 बाब पर, और यहाँ पर लिखा है कि यूसुफ के भाई अनाज खरीदने मिस्र को जाते हैं। अब यूसुफ के भाई क्या हुआ, पूरे मुल्क में, उन्होंने कहा पूरी दुनिया में काल पड़ता, पूरी जमीन पर काल पड़ रहा था। खुदा ने यूसुफ को इतना सक्सेस दिया, इतना सक्सेस दिया, क्योंकि जितने भी हाकिम थे उनमें टॉप पर मिस्र का हाकिम था फराउन, और उसके सेकंड इन कमांड जो था वो यूसुफ था। और अगर फराउन का घर पूरी दुनिया में सबसे आलीशान था, तो फराउन के बाद जिसका घर आलीशान था वो यूसुफ का था। इस कदर खुदा ने सक्सेस दिया। लेकिन यूसुफ को हम स्टडी क्यों कर रहे हैं? हम यूसुफ को पढ़ इसलिए रहे हैं ताकि हम अपने अंदर तब्दीलियां ला सकें। जहां कहीं हमारे एटीट्यूड का मसला है हम उसको तब्दील कर सकें, जहां कहीं हमारे बिहेवियर का इशू हम उसको तब्दील कर सकें, जहां कहीं हम डिप्रेस्ड हो जाते हैं और हम कहते हैं हमने कुछ खुदा के लिए करना है, नो, वहां पर हम देखें कि खुदा ने हमारे लिए क्या परफेक्ट प्लान रखा हुआ है। जहां कहीं हम थोड़ी देर के लिए अपनी जान को बचाने के लिए गलत प्लान्स में शामिल हो जाते हैं, उसको कट डाउन करें। वक्ती तौर पर सॉल्यूशंस ढूंढने के बजाय हम खुदा की आवाज को सुनना शुरू करें। बहुत जरूरत है हमें सोबर होने की, क्योंकि आपका सोबर एटीट्यूड, यानी कि आपके थॉट्स में आप क्या सोचते हैं, आप लफ्जों में क्या कहते हैं, आपका सोबर एटीट्यूड खुदा के प्लान को आपकी जिंदगी में काम करने दे सकता है। लेकिन आपका अनगॉडली एटीट्यूड, आपका फंकी और जंकी किस्म का एटीट्यूड आपको खुदा के प्लान से थ्रो अवे कर सकता है। अगर 13 साल बाद भी यूसुफ की जिंदगी में प्लान पूरा हो रहा है, तो उसका मतलब है वो प्लान को परसू कर रहा था, वो कोऑपरेट कर रहा था। एटलीस्ट वो शैतान के साथ कोऑपरेट नहीं कर रहा था। उसके पास बहुत सारे एक्सक्यूजेस थे। वो कह सकता था कि मुझे क्या पता मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मैं तो खुद इतने गम में था, वो ये कह सकता। लेकिन क्या उसने अपनी इस चीज का नाजायज फायदा उठाया? मेरे अजीजों, बहुत दफा हम ऐसा कर रहे होते। बहुत दफा हमने लोगों को क्या किया है, हम कॉम्प्रोमाइज की स्टेट में आए हुए। बहुत दफा हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं खुदावन तू हमें खुद ही कामयाब कर दे, हमने तेरे साथ कोऑपरेट नहीं करना। खुदावन तू क्या कर, तू हमारे खुद ही कामयाब कर दे, क्योंकि तूने हमें चुना है ना। मैं सिर्फ आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि आप अगर अपना रिलेशनशिप विद गॉड ऊपर नहीं रख रहे, तो डोंट एक्सपेक्ट कि आप खुदा की तरफ से तरक्की को हिट करेंगे। आप तरक्की मिल सकती है आपको, लेकिन वो तरक्की विद प्रेशर होगी। मैंने क्या कहा, हो सकता है आप इतनी हार्ड वर्किंग हो और आप इतनी मेहनत करें कि आपको तरक्की मिल जाए, लेकिन वो तरक्की क्या होगी? तरक्की विद प्रेशर। यूसुफ काम बहुत अच्छा करता है, लेकिन जिसकी तरक्की आई है वो उसके अच्छे काम की वजह से नहीं आई है। उसका अच्छा काम उसके अच्छे रिलेशनशिप्स में मदद दे रहा है, ऑनेस्टी से वो काम कर रहा है, गॉडली बन रहा है। लेकिन मेन तरक्की जो उसका रिलेशनशिप विद गॉड था, जिसको उसने बाकी रिश्तों से ऊपर रखा था, उसने उसको कामयाब किया है। मैं फिर कहना चाहती हूँ आपको कि मैंने बहुत कम उम्र में और बहुत कम अरसे में बहुत टफ चैलेंजेस देखे, और मैंने बहुत सारे चैलेंजेस को अकेले फाइट बैक किया है। और ऐसा लिटरली कभी कभी इतना स्ट्रांगली फील होता है कि शैतान पीछे पड़ा हुआ कि वो चाहते हैं बस गिर जाए हम। लेकिन उन तमाम हालात में खुदा की आवाज को ऑनर करना कितना जरूरी है। जिस कदर आप ऊपर जाते जाएंगे ना, आप पे एक प्रेशर बिल्ड होता है। आपको तब रियलाइज होता है कि आपको खुदा की आवाज को सुनना कितना बेहद जरूरी क्यों है। और मैं चाहती हूँ जब आपकी तरक्की सरेआम आए, लोग देखें तो लोग कहें ये सैरिश नहीं, या जो आपका नाम है आप पुट कर लें, ये सैरिश नहीं बल्कि ये बेशक खुदा है, ये यकीनन खुदा है। ये खुदा है
जो इस शख्स को या इस लड़की को या इस लड़के को ऊपर लेकर आया है। मत फिक्र करें। बहुत दफा आपके साथ ऐसा हो सकता है कि यू हैव बीन गुड और आपको रिटर्न में गुड नहीं मिला। मैंने कहा मत फिक्र करें, इट्स ओके। कहता है जो कुछ इंसान बोता है वही काटेगा। कलाम का ये फैसला है, जो कुछ तू बोता है वही तू काटेगा। इफ यू आर सोइंग गुड, कोई बात नहीं, यू विल रीप गुड। बट इफ यू आर सोइंग द सीड्स ऑफ एनिमी, अगर आप एनिमी के साथ कोऑपरेट करें अपनी जिंदगी में, तो फिर आप ब्लेम नहीं कर सकते खुदा को। आगे चलते हैं, आज हम कंप्लीट करेंगे इसको। कहता है और याकूब को मालूम हुआ कि मिस्र में गला है, तब उसने अपने बेटों से कहा कि तुम क्यों एक दूसरे का मुंह ताकते हो। देखो मैंने सुना है कि मिस्र में गला है, तुम वहां जाओ और वहां से हमारे लिए अनाज मोल ले आओ, ताकि हम जिंदा रहें और हलाक ना हो। सो यूसुफ के 10 भाई गला मोल लेने को मिस्र में आए, पर याकूब ने यूसुफ के भाई बेन्यामीन को उसके भाइयों के साथ ना भेजा, क्योंकि उसने कहा कि कहीं उस पर कोई आफत ना आ जाए। अब याकूब ऑलरेडी डरा हुआ है और इट्स बीन 13 इयर्स वो अपने बेटे यूसुफ को नहीं देख पाया, और उस शदीद गम में वो रोज उस गम से गुजर है कि उसका बेटा नहीं, तो उसने बेन्यामीन को नहीं भेजा, लेकिन बाकी अपने 10 बेटों को वो अनाज लेने के लिए भेज रहा है। अब बेटे जाते हैं अनाज लेने के लिए, और हम आगे देखते हैं कि आगे बेटों के साथ क्या होता है। जो 13 साल पहले अपने भाई को सिर्फ उसके ड्रीम बताने की वजह से, या क्योंकि उसका बाप उसको बहुत ज्यादा प्रेफर करता था उसकी वजह से उसको बेच डालते हैं। वो समझते हैं कि हमारे सामने शेखी मार रहा है। जब भी आप बोलेंगे कि खुदावंद आपके साथ है, आपके बहन भाई आपको मगरूर समझेंगे, लेकिन आपने खुदा के गुड प्लान को बोलना बंद नहीं करना है, क्योंकि खुदा गुड है। वो कहेंगे तुम अपने आप को बहुत समझते हो। नहीं, आप अपने आप को बहुत नहीं समझते, आप उसकी गुडनेस पे डिपेंड करें मेरे अजीजों, तो आपको इसलिए परेशान नहीं होना है। मैंने कहा इस चीज से निकल आए, कौन अब आपको लाइक करता है और कौन आपको डिसलाइक करता है। इफ यू एक्चुअली वांट टू फुलफिल गॉड्स प्लान इन योर लाइफ, इस चीज से निकल आए, इस गम से निकल आए। और बेस्ट चीज क्या है? बेस्ट चीज ये है कि आप लोगों के बारे में सोचना ही बंद कर दें। मुझे कभी भी किसी आउटसाइडर का कमेंट ऑफेंड नहीं करेगा, क्योंकि मुझे उनसे कोई कंसर्न ही नहीं है। आई डोंट कंसिडर कि मैं किसी को अच्छी लग रही हूँ या नहीं लग रही हूँ। मैं नहीं अच्छी लग रही, ओके फाइन, उसकी अपनी चॉइस है। बहुत दफा में भी लोग अच्छे नहीं लग रहे होते, लेकिन इससे ज्यादा लोगों को एक्सेस ना दे अपनी थॉट लाइफ में, क्योंकि आपको ग्रो करना है खुदा में। आपको हर उस ख्याल को जो खुदा की जात के बरखिलाफ सर उठाए उसको ढाना होगा। फिर वो कहता है जो लोग गला खरीदने आए उनके साथ इस्राएल के बेटे भी आए, क्योंकि कनान के मुल्क में काल था और यूसुफ मुल्क मिस्र का हाकिम था। यूसुफ मुल्क मिस्र का हाकिम था। आप बात करते हैं कि खुदा का प्लान, लोग खुदा के प्लान में एक गुड जॉब के लिए तड़प रहे हैं। आज लोग खुदा के प्लान में शायद एक वीजा के लिए तड़प रहे हैं। लोग खुदा के प्लान में शायद आज बहुत छोटी छोटी चीजों के लिए तड़प रहे हैं। आप देखें यहाँ पर खुदा ने यूसुफ को मुल्के मिस्र का हाकिम बना दिया, जो कि उनके खुदा को मानता भी नहीं है, उसकी नेशनैलिटी भी वो नहीं है, वो उनके साथ कॉम्प्रोमाइज भी नहीं करा, वो उनके मुताबिक लिव भी नहीं करा, तो भी खुदा उसको सरफराज कर रहा है। जब खुदा आपको सरफराज करेगा, आप उनके क्राइटेरिया को बिल्कुल मीट अप नहीं कर रहे होंगे, और आप कुछ ऐसे सरफराज होंगे कि वो लोग भी कहेंगे कि दिस इज गॉड, जो इस शख्स के थ्रू हमें कह रहा है कि इसको प्रमोट किया जाए। यूसुफ का जो सक्सेस है वो सिर्फ जो ड्रीम की इंटरप्रिटेशन है उसके थ्रू आया। दैट वाज जस्ट थ्रू द इंटरप्रिटेशन ऑफ द ड्रीम। ताबीर के थ्रू उसका सक्सेस है। उसका सक्सेस इसलिए नहीं आया क्योंकि बादशाह को पता चला कि एक इब्रानी है और वो कैद खाना में बहुत अच्छा काम करता है, और वो फौतीफर के घर में भी बहुत अच्छा काम करता था, उसके अंदर बहुत अच्छा काम करने की आदत है। नो, एक ऐसी प्रॉब्लम सॉल्व की जो कोई उधर सॉल्व नहीं कर सकता। आप यहां से देख लें कि जो किंगडम के लोग हैं वो प्रॉब्लम सॉल्वर्स हैं। आप क्या हैं? प्रॉब्लम सॉल्वर। आपको प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करनी बल्कि उसको सॉल्व करना है। आपसे मिलने वाला हर शख्स मुतमईन होकर जाए और उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो।
जब कोई आए तो वो कहे यस, इनके अंदर किंगडम काम कर रहा है। और उसके बाद देखें यहाँ पर क्या लिखे, और यूसुफ मुल्क मिस्र का हाकिम था और वही मुल्क के सब लोगों के हाथ गल्ला बेचता था। सो यूसुफ के भाई आए और अपने सरजमीन पर टेक कर उसके हजूर अदाब बजा लाए। क्या किया जी? उसके सामने झुके और सजदा किया या नहीं किया? इस वक्त जिस वक्त वो सजदा करे, आपको पता है कितने साल गुजर चुके हैं? 13 सालों में अगर हम 7 साल कोरिश कैट करें, जब वो माल को जमा करें, तो कितने हो गए? 20 साल। और अगर हम उससे ऊपर भी देख लें, अगर ये 2 साल बाद भी आए जब तक इनकी खुराक खत्म होगी, तो कुछ 20, 22, 23 साल बाद इसका ड्रीम फुलफिल हो रहा है। क्या आप इतने पेशेंटली अपने कैरेक्टर को मेंटेन करके रख सकते हैं कि यस खुदा, मैं तेरी आवाज को सुनूंगा, नो मैटर मुझे 1 साल लगे, 2 साल लगे, 3 साल लगे या 10 साल लगे, मैं तेरा ओबीडियंट रहूंगा? या आप 1 महीना खुदा को सीख के, और जब आपको अगले महीने लगा कि खुदा ने नहीं सुना, तो आपने कहा टाटा बाय बाय खुदावन, अपने घर चल, मैं अपने घर चलता हूँ और मुझे पता है मैंने अपने बाप को कैसे हैंडल करना है। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, कभी कभी हम किसी से इतनी मोहब्बत कर बैठते हैं कि जो हमारे साथ के लोग होते हैं, ये मैंने अपनी जिंदगी में तजुर्बा किया है। कभी कभी हम किसी को इतना लव दिखा रहे होते हैं, लेकिन जिसको हम लव दिखा रहे थे वो खुदा की वॉइस को फॉलो नहीं करना चाहता। और जब वो खुदा की वॉइस को फॉलो नहीं करना चाहते, तो वो हमें भी प्रेशराइज करते हैं कि तुम भी खुदा की आवाज को फॉलो नहीं करो। मैं आपको कहना चाहती हूँ, जिससे भी आप मोहब्बत करते हैं उससे मोहब्बत करना बंद कर दें, लेकिन खुदा की आवाज को फॉलो करना बंद मत कीजिए, क्योंकि you will get many people, you will get many opportunities, you will get new jobs। खुदा कुछ भी ऐड कर सकता है, बट अगर आप उसके प्यार को ही रिप्लेस कर देते हैं, उसकी वॉइस को ही रिप्लेस कर देते हैं, तो फिर खुदा आपकी जिंदगी में एक्सेस नहीं कर सकता है, क्योंकि आपने खुद उसके एक्सेस को बंद कर दिया है। गौर कीजिए, आप क्या सुन रहे हैं सारा दिन, क्या देख रहे हैं सारा दिन, किसके साथ बैठ रहे हैं, कौन आपके अंदर विजन ऑफ गॉड को एक्साइट कर रहा है और कौन आपके अंदर विजन ऑफ गॉड को डिस्ट्रॉय कर रहा है। क्योंकि लोग आपकी जाहिरी शक्ल, आपका हुलिया, आपके कपड़े, आपका रहन सहन, आपका माजी देखकर आपको इवेल्युएट कर रहे हैं और आपको जज कर रहे हैं। ऐसे लोगों से भागें और खुदा की प्रेजेंस में रहना सीखे। फिर क्या होता है? यूसुफ अपने भाइयों को देखकर उनको पहचान गया, पर उसने उनके सामने अपने आप को अनजान बना लिया और उनसे सख्त लहजा में पूछा, तुम कहां से आए हो? उन्होंने कहा, कनान के मुल्क से अनाज मोल लेने को। यूसुफ ने तो अपने भाइयों को पहचान लिया था, पर उन्होंने उसे ना पहचाना था। और यूसुफ उन ख्वाबों को जो उसने उनकी बाबत देखे थे याद करके उनसे कहने लगा कि तुम जासूस हो। अब लोग समझते हैं कि यहाँ पर यूसुफ ने अपने भाइयों के साथ बुरा सलूक किया, लेकिन उसने बुरा सलूक नहीं किया। उसको पता था कि अगर वो अपने आप को डायरेक्ट अपने भाइयों पर एक्सपोज कर देगा, तो उसके भाई कभी भी जाके बताएंगे नहीं कि बाप जिंदा है या बिन्यामीन जिंदा है, या इन्होंने मेरे बाप और मेरे भाई के साथ, जो मेरी माँ से पैदा हुआ था, उसके साथ क्या किया है। क्योंकि ये चालाक भाई थे, ये कनिंग भाई थे, ये तेज लोग थे। और फिर देखिए आगे क्या होता है। उन्होंने उससे कहा, नहीं खुदावन, तेरे गुलाम अनाज लेने आए हैं, हम सब एक ही शख्स के बेटे हैं, हम सच्चे हैं, तेरे गुलाम जासूस नहीं। उसने कहा, बल्कि तुम इस मुल्क की बुरी हालत दरियाफ्त करने को आए हो। तब उन्होंने कहा, तेरे गुलाम 12 भाई एक ही शख्स के बेटे हैं जो मुल्क कनान में है। सबसे छोटा इस वक्त हमारे बाप के पास है और एक का कुछ पता नहीं। और वो एक कौन था? जो उनके सामने खड़ा था अपने फुल जलाल में। मैंने कहा, इससे ज्यादा किसी का बुरा माजी है तो मेरे सामने आ जाए। आप बेचे नहीं गए अभी तक, और वो सामने खड़ा है, वो कह रहे एक का पता नहीं। और फिर आगे बढ़ते हैं। तब यूसुफ ने उनसे कहा, मैं तो तुमसे कह चुका हूं कि तुम जासूस हो, सो तुम्हारी आजमाइश इस तरह की जाएगी कि फिरौन के हयात की कसम तुम यहाँ से जाने ना पाओगे जब तक तुम्हारा सबसे छोटा भाई यहाँ ना आ जाए। सो अपने में से किसी एक को भेजो कि वो तुम्हारे भाई को ले आए, और तुम कैद रहो ताकि तुम्हारी बातों की तस्दीक हो कि तुम सच्चे हो या नहीं।
ورنہ فراؤن کی حیات کی قسم تم ضرور جاسوس ہو۔ اور اس نے ان سے سب کو 3 دن تک اکٹھے نظر بند رکھا۔ اب اس نے ان کو 3 دن کا ٹائم بھی دیا تاکہ ڈیسائیڈ کر لیں۔ دیکھنے والے کو لگ رہا ہے کہ یوسف ان سے بدلہ لے رہے، یوسف ان سے بالکل بدلہ نہیں لے رہا میرے عزیزوں۔ انہوں نے کیا پتا بنیامین کو بھی مار دیا تھا، اب یوسف کو تو ریالٹی نہیں پتا۔ آپ مجھے بس یہ بتائیں، کیا یوسف جب جلال میں آیا تو وہ اپنے بھائیوں کے ملک کنعان میں جا کے زبردستی ان کی مدد کرنے کے لیے اترا، یا زبردستی ان کو ڈرانے کے لیے گیا، اپنی جسٹیفیکیشن اپنے باپ کو دینے کے لیے گیا؟ اس کا باپ بہت مشہور شخص تھا ملک کنعان میں، کوئی اس کا باپ چھوٹی اسامی نہیں تھا، بہت بڑی اسامی تھا، اسرائیل اس کا نام تھا، وہ مشہور ہے۔ اب یوسف بھی مشہور ہے، اور دو مشہور لوگ ایک دوسرے کو بڑا ایزیلی ڈھونڈ لیتے ہیں۔ آپ جیسے فیمس لوگوں کو انسٹاگرام پہ ڈھونڈ سکتے ہیں یا کسی بھی سوشل میڈیا پہ، اسی طرح یعقوب اپنے ٹائم کا ایک مشہور شخص ہے، تو اس کے لیے ڈھونڈنا کوئی مشکل نہیں تھا۔ اگر یوسف نے بدلہ ہی لینا ہوتا تو یوسف ایفرٹ کرتا، ان کو پرپسلی ہراس کرتا یا ان کے پاس جاتا اور ان کو ڈیگریڈ کرتا اور یہ سب کچھ کرتا۔ اس نے کہا میں تب تمہیں سچا مانوں گا جب تم اپنے چھوٹے بھائی کو لکھ کرو گے، کیونکہ اس کو یہ فکر تھی کہ اگر انہوں نے میرے ساتھ ایسا کیا جو میں راحیل کا بیٹا تھا، تو نہ جانے انہوں نے میرے چھوٹے بھائی کے ساتھ کیا کیا ہوگا، کیا کہیں اس کو بھی قتل تو نہیں کر دیا۔ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ جو روبن تھا بڑا والا، وہ بھی اپنی مدر ان لا کے ساتھ ایک غلط ریلیشن شپ میں انوالو تھا۔ پھر یہودا نے اپنی بہو کے ساتھ غلط ریلیشن شپ رکھا، اور جو سیمن اور اس کے بعد جو چھوٹا ایک اور بھائی تھا، انہوں نے کیا کیا تھا، انہوں نے بہت سارے ہنڈریڈز آف لوگوں کو کل بھی کیا ہوا تھا۔ جو بھائی تھے وہ آلریڈی غلط کاموں میں انوالو تھے، تو یوسف کو یقین تھا کہ اگر یہ مجھے بیچ سکتے ہیں تو یہ میرے چھوٹے بھائی کو نقصان دے سکتے ہیں، تو یہ ایسے تو سچ نہیں بولیں گے، تو کیوں نہ ان پہ یہ پریشر بلڈ کیا جائے تاکہ یہ سچ بولیں۔ اگر انہوں نے بنیامین کو مار بھی دیا ہے یا کچھ بھی کیا بنیامین کے ساتھ، تاکہ مجھے سچ تو پتا چلے، اور یہ اس کا رائٹ تھا کہ وہ اپنے چھوٹے بھائی کے بارے میں یہ سچ جان سکے۔ اگر وہ 20 یا 22 سال سے گھر کی جدائی سہ رہا تھا تو وہ 3 دن سہ سکتے تھے، 3 دن 22 سال کی دکھ کو ختم نہیں کر سکتے تھے۔ ایسا ہی ہے، آپ اگری کریں گے یا نہیں کریں گے؟ 22 سال سے وہ بچہ اپنے گھر سے دور ہے، یہ صرف 3 دن اپنے گھر سے دور تھے، 22 سال۔ تو یوسف نے بہت زیادہ چیزوں کو فیس کی ہے، تو وہ جو 3 دن ان کو رکھا گیا، یہ مت سمجھے کہ یوسف نے کوئی بدلہ لیا تھا۔ آپ سوچے کہ نہیں یوسف جب سکسیس میں آیا تھا انہوں نے تب ایسا کرنا، نو ڈونٹ ڈو دیٹ۔ وہ کہتا ہے بدلہ میں لوں گا، میں تیرا خدا ہوں، بدلہ میں لوں گا، خدا بدلہ لے گا، ایسا نہیں ہے۔ اور اس کے بعد کہتا ہے، اس نے بولا کہ تمہوں کو میں بند رکھوں گا، اور تم میں سے کوئی ایک ہے جو میرے پاس رہے گا، اور باقی سب جائیں گے اور وہ چھوٹے بھائی کو بھی لے کر آئیں گے۔ اور تیسرے دن یوسف نے ان سے کہا کہ ایک کام کرو تو زندہ ہوگے، کیونکہ مجھے خدا کا خوف ہے۔ دیکھیں وہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں مجھے کس کا خوف ہے؟ خدا کا خوف ہے۔ اگر تم سچے ہو تو اپنے بھائیوں میں سے ایک کو قید خانہ میں بند رہنے دو، اور تم اپنے گھر والوں کے لیے کھانے کے لیے اناج لے جاؤ، اور اپنے سب سے چھوٹے بھائی کو میرے پاس لے آؤ، یوں تمہاری باتوں کی تصدیق ہو جائے گی اور تم ہلاک نہ ہوگے۔ سو انہوں نے ایسا ہی کیا، اور وہ آپس میں کہنے لگے کہ ہم دراصل اپنے بھائی کے سبب سے مجرم ٹھہرے ہیں، کیونکہ جب اس نے ہم سے منت کی تو ہم نے یہ دیکھ کر بھی اس کی جان کیسی مصیبت میں اس کی نہ سنی۔ ان کو وہ واپس واقعہ یاد آیا جب یوسف کو انہوں نے تڑپایا تھا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے سامنے کیا کر رہا تھا؟ منت کر رہا تھا۔ دیکھیں اگر آپ کہتے ہیں بہن بھائی آپ کو بیچ رہے ہیں، تو کیا آپ کہیں گے کہ تم بیچ دو، میری زندگی میں تو پلان آف گاڈ ہے، بیچو بیچو مجھے کوئی فرق نہیں پڑا۔ ویسا تو نہیں کر رہا۔ کیا پتا وہ کتنا رو رہا اس ٹائم، کہہ رہا ہے ان کو وہ سین یاد آ رہا ہے، ان کو وہ واقعہ یاد آ رہا ہے، ان کو وہ ریکیپ آ رہا ہے کہ جب ان کا بھائی یوسف ان کے سامنے تڑپ رہا تھا، اور وہ کیسے سنگ دل ہوئے ہوئے تھے، کتنے سخت دل ہوئے ہوئے تھے۔ اور پھر کیا کہتے ہیں؟ کہتا تم ہلاک نہ ہوگے۔ سو انہوں نے ایسا ہی کیا، اور وہ آپس میں کہنے لگے کہ ہم دراصل اپنے بھائی کے سبب سے مجرم ٹھہرے۔ وہ مان رہے تھے، اور ان کو ریلائز ہوتا 22 سال سے ان کے دل، یا 20 سال سے ان کے دل اس قدر سخت ہوئے تھے کہ ان کو ریلائز ہی نہیں ہوا۔ انہوں نے کبھی اپنے باپ کو، ان کا باپ
मुसलसल रोज शाम को गम करता था, लेकिन उन्होंने कभी अपने बाप को बताया नहीं कि हमने उसको बेच दिया था, वो शायद जिंदा होगा, हम उसको वापस ढूंढने निकलते हैं। वो इस कदर हार्ड एंड हार्ट लोग थे कि वो अपने भाई को, उनको किसी साल भी रियलाइज नहीं हुआ कि उन्होंने अपने सगे भाई को उठा के बेच डाला था। आओ अब हम अपनी गलती को दुरुस्त करते हैं और जाकर उसको वापस ले आते हैं। आप देख रहे हैं, उन्होंने अपने बाप को गम में बर्दाश्त कर लिया, उन्होंने अपने भाई को तकलीफ दे दी, लेकिन वो वापस रिपेंट करने नहीं गए। और फिर क्या था, मिन्नत की तो हमने ये देख कर भी कि उसकी जान कैसी मुसीबत में, उसकी एक ना सुनी, इसीलिए हम पर मुसीबत आ पड़ी। तब रोबन बोल उठा कि क्या मैंने तुमसे ना कहा था कि इस बच्चे पर जुल्म ना करो और तुमने ना सुना? किस बच्चे पे? क्या मैंने तुम लोगों को नहीं कहा था कि यूसुफ पर जुल्म ना करो? रोबन ने उस टाइम रोका था। वो चाहता था कि जब भी लोग सारे जाएंगे तो मैं वापस उसको कुएं से निकाल के, या जो वो गड़ा था उससे निकाल के उसको वापस बाप के पास पहुंचा दूंगा। लेकिन उसके आने से पहले पहले उन्होंने क्या किया? उसको बेच डाला था। देखिए आज थोड़ी सी देर में वो 3 दिन कैद रहे तो उनको अपने गुनाह याद आने लग गए। और एक शख्स को उन्होंने इतने इयर्स के लिए अपने से जुदा किया, लेकिन उनके दिल इस कदर सख्त थे कि उनको रियलाइज ही नहीं होता कि उन्होंने किसी के साथ क्या किया। उनके दिल उनको कंडेम ही नहीं कर रहे थे। वो इस कदर उनके दिल सील्ड हो चुके थे, उनको फिक्र ही नहीं है। लेकिन मैंने कहा ना कि किसी का दिल सील हो सकता है आपके लिए और हार्ड भी हो सकता है, लेकिन आप तो खुदा से बेस्ट फ्यूचर नहीं मांग रहे, तो फिर किस बात की परवाह करनी? फिर किसी बात की परवाह नहीं होनी चाहिए। आप खुदा के बेस्ट फ्यूचर को फॉलो करें। मुझे किसी बीच में कोई डिप्रेस्ड चेहरे नहीं चाहिए। आपका डिप्रेशन चला जाना चाहिए और आप एक हाईली जॉयफुल लोग होने चाहिए जो खुदा पर वेट करें। कहता है वेट अपॉन द लॉर्ड एंड ही शैल डिलीवर यू। वो आपको डिलीवर करेगा अगर आप उस पर वेट करेंगे। वो हर तरह की एफ्लिक्शन से आपको डिलीवर करेगा। मैंने ये नहीं कहा आपके खिलाफ वेपन नहीं बनेगा, आपके खिलाफ वेपन बनेगा, लेकिन वो वेपन आपको डिस्ट्रॉय नहीं कर सकेगा। आपके खिलाफ हथियार बन सकता है, लेकिन वो आपको मार नहीं सकता। वो कहता है अपने दुश्मनों के लिए दुआ करो, अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, उनके साथ गुड डू गुड। इस तरह तू उनके सर पे क्या करेगा? कहता है इस तरह तू उनके सर पर आग के अंगारे रखेगा। जब भी आपके साथ कुछ बुरा हो, इस वर्ड से हौसला ले लिया करें कि चलो गुड, हमने गुड किया ना, इस तरह हम उनके सर पे क्या करेंगे? आग के अंगारे। मैंने कहा लेकिन मदद करने से पहले खुदा से पूछ लें। ये नहीं आप खुदा से पूछे बगैर मदद करते जाए, आप बड़े नुकसान में फंस जाए। खुदा से जरूर कंसल्ट करें। उसके बाद चलते हैं आगे। फिर कहते हैं सो देख लो अब इसके खून का बदला लिया जाता है। और उनको मालूम ना था कि यूसुफ उनकी बातें समझता है, इसलिए कि उनके दरमियान एक तर्जुमान था। अब यूसुफ तो उन्हीं के बैकग्राउंड से आया और वो इब्रानी लैंग्वेज जानता है, लेकिन वो समझ रहे हैं कि यूसुफ, देखें और एक और बात हमें पता चलती है कि यूसुफ जब वहां पर आया तो यूसुफ को उनकी शायद में भी लैंग्वेज भी ना आती हो, यूसुफ को उनका कल्चर भी नहीं पता था। यूसुफ ने कितना कुछ सीखा वहां रहकर। और उसके बाद आगे चलते हैं। तब वो उनके पास से हट गया और रोया और फिर उनके पास आकर उनसे बातें की और उनमें से शमाउन को लेकर उनकी आंखों के सामने उसे बंधवा दिया। वो रोया, इतने अरसे का हर्ट, वो हर्ट था अपने भाइयों से। वो कब रोया? जब उसने उनको देखा। लेकिन उससे पहले वो अपनी स्ट्रेंथ कहाँ से ढूंढ रहा है? उसका कोई अपना नहीं है मुल्क मिस्र में, जब तक उसकी शादी नहीं होती, उसके अपने 2 बेटे नहीं होते, उससे पहले उसका कोई अपना नहीं है। He has nobody जिससे वो अपना गम शेयर कर सके। और फिर क्या होता है? कहता है फिर यूसुफ ने हुक्म किया कि उनके बोरों में अनाज भर दें और हर शख्स की नकदी उसी के बोरे में रख दी जाए और उनको ज़ादरा भी दे दें। चुनाचे उनके लिए ऐसा ही किया गया और उन्होंने अपने गधों पर गला लाद लिया और वहां से रवाना हुए। अब देखिए जब वो जाते हैं तो खैर वो बोरियां खोलेंगे, इतना डिटेल हम नहीं पढ़ सकते, शॉर्ट शॉर्ट करके बता रही। फिर वो अपनी बोरियां खोलते हैं और वो क्या देखते हैं कि हर किसी के बोरे में उसकी ही रकम मौजूद है। अब वो परेशान हो जाते हैं। क्यों वो इसलिए परेशान हो जाते हैं? क्योंकि उनकी रकम उनके पास वापस होती है। अब वो कहते हैं ये कैसे हो सकता है कि हमने तो रकम ली, वो तो आदमी हमें ऑलरेडी जासूस कह रहा था, हमारी रकम उसने हमें छोटे भाई को भी लाने को कह दिया, जो कि हमारा बाप बिल्कुल भी लाने नहीं देगा, और साथ हमारी रकम हमारे बोरों में वापस आ गई। अब वो हमें और झूठा समझेगा कि हमने चोरी की है। अब पर आगे पढ़ते हैं। कहता है उसके बाद हम पढ़ेंगे यहाँ से
मैं हूँ 42 की 35 पर। और यूं हुआ कि जब उन्होंने अपने अपने बोरे खाली किए तो हर शख्स की नकदी की थैली उसी के बोरे में रखी देखी, और वो और उनका बाप नकदी की थैलियां देखकर डर गए। और उनके बाप याकूब ने उनसे कहा, तुमने मुझे बे औलाद कर दिया, यूसुफ नहीं रहा और शमाउन भी नहीं है, और अब बनियामीन को भी ले जाना चाहते हो। ये सब बातें मेरे खिलाफ हैं। कह रहा है यूसुफ भी नहीं रहा है, शमाउन को तुम वहां पे बंद करवाए हो, और अब तुम बनियामीन को भी लेके जानते थे, क्या करो। और वो बड़ा परेशान है। तब रोबन ने अपने बाप से कहा, तब रोबन कहता है कि मेरे बेटों का कत्ल कर देना अगर ना हुआ। यहूदा कहता है कि अगर बिन्यामीन को कुछ हुआ तो मैं हाजिर रहूंगा और तू मेरे, देखे आप पढ़ सकते हैं। तब रोबन ने अपने बाप से कहा कि अगर मैंने तेरे पास इस लड़के को बिन्यामीन को वापस ना लाया तो तू मेरे दोनों बेटों को कत्ल कर बाहर डालना और उसे मेरे हाथ में सौंप दे और मैं उसे फिर तेरे पास पहुंचा दूंगा। और उसने कहा, मेरा बेटा तुम्हारे साथ नहीं जाएगा। और काफी अर्से तक वो नहीं भेजता जब तक कि दोबारा खुराक खत्म नहीं हो जाती। अब जब खुराक खत्म होती है तो इसका मतलब है 1 महीने तक अगर खुराक खत्म नहीं हुई, या 2 महीने तक खत्म नहीं हुई, या 3 महीने तक नहीं खत्म हुई, तब तक शमाउन उनकी कैद में ही रहता है। शमाउन उनकी कैद में रहता है। किसकी? यूसुफ की कैद में रहता है। और देखें वो खुराक खा रहे हैं, उनको परवाह नहीं है। जब खुराक खत्म हुई तो फिर उनको याद है शमाउन को भी हम बंद करवा के थे, बनियामीन को भी लेके जाना है। और फाइनली याकूब मान जाता है कि चल ठीक है, सही है, तुम ले जाओ। लेकिन याकूब किस वादे पे मानता है? 43 की 3 आयत में लिखा है, तब यहूदा ने उससे कहा कि उस शख्स ने हमको निहायत ताकीद से कहा दिया था कि तुम मेरा मुंह ना देखोगे जब तक तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ ना हो। तो अगर तू हमारे भाई को हमारे साथ भेज दे तो हम जाएंगे और तेरे लिए अनाज मोल लाएंगे, और अगर तू उसे ना भेजे तो हम नहीं जाएंगे, क्योंकि उस शख्स ने कह दिया था कि तुम मेरा मुंह ना देखोगे जब तक तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ ना हो। तब इसराइल ने कहा कि तुमने मुझसे क्यों ये बदसलूकी की? उस शख्स को बता दिया कि हमारा एक भाई और भी है। उन्होंने कहा, उस शख्स ने बजिद होकर हमारा और हमारे खानदान का हाल पूछा कि तुम्हारा बाप अब तक जीता है। देखिए उसको फिक्र है। उसने क्या पूछा था? तुम्हारा बाप अब तक जीता है। अब उसने कोई एफर्ट नहीं किया जब तक उसके बहन भाइयों को खुदा उसके सामने नहीं लिख रहा है, तब वो पूछ रहे। मोस्ट ऑफ द टाइम हम अपनी रास्तबाजी, अपनी ऑनेस्टी, अपने आप को जस्टिफाई करने की बहुत कोशिश कर रहे थे लोगों के साथ। हम बहुत ओवर एक्सप्लेन कर रहे थे अपने आप को। मत करें अपने आप को एक्सप्लेन, अपनी जस्टिफिकेशन मत दें। मैं गलत सेंस में नहीं कह रही, इससे अगर कोई गलत काम में इन्वॉल्व है ये मत समझे कि ओके फाइन, अब मैम ने कह दिया अब हम कोई जस्टिफिकेशन नहीं देंगे, हम ये करेंगे। नो, आप मेरी बात को अंडरस्टैंड करें। यूसुफ खुदा के प्लान को फॉलो कर रहे हैं, इसलिए वो अपने आप को जस्टिफाई नहीं कर रहे, और उसको ट्रूली खुदा ने सक्सेस दिया है, इसलिए उसको किसी बात का फियर नहीं है, किसी भी बात का फियर नहीं है। आज आप अपनी जिंदगी किस चीज पर वेस्ट कर रहे हैं? आप अपना टाइम किस चीज पर वेस्ट कर रहे हैं? आप वैल्यूएबल लोग हैं, आप आम लोग नहीं हैं जो कोई भी कहीं भी किसी जगह भी खड़े हो सकते हैं, किसी तरह की भी नौकरी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। नो, आप एक पर्पस आपके अंदर है जिसको आपने बर्थ देना है, और जिस औरत ने बर्थ देना था उसकी बड़ी हिफाजत की जा रही होती है, उसकी चीजों का ख्याल रखा जा रहा होता है। आगे चलते हैं। कहता है, तब यहूदा ने अपने बाप इसराइल से कहा कि उस लड़के को मेरे साथ कर दे, हम चले जाएंगे ताकि हम और तू और हमारे बाल बच्चे जिंदा रहें और हलाक ना हो, और मैं उसका जामिन होता हूँ। तू उसको मेरे हाथ से वापस मांगना। अगर मैं उसे तेरे पास पहुंचा कर सामने ना खड़ा कर दूं, मैं हमेशा के लिए तेरा गुनाहगार ठहरूंगा। अगर हम देर ना लगाए तो अब तक दूसरी दफा लौट कर भी आ चुके होते। तब उनके बाप इसराइल ने उनसे कहा, अगर यही बात है, ऐसा करो कि अपने बर्तनों में उस मालिक के मशहूर पैदावार में से कुछ उस शख्स के लिए नजराना लेते जाओ। अब उसको कह रहे हैं क्या लेते जाओ? गिफ्ट्स लेके जाते जाओ। यूसुफ को खुदा मुसलसल ऑनर दे रहा है। जब आप खुदा को अपनी जिंदगी में ऑनर देंगे, मैं आपको बार बार कह, जब आप अपने पूरे दिल से, और आपका खुदा जानते और आप जानते कि आप सच में खुदा को ऑनर दे रहे, जब आप खुदा को ऑनर देंगे तो खुदा इंसानों के थ्रू आपको ऑनर दिलाएगा। ऐसा नहीं होगा। आप लोगों ने बचपन में वो गीत सुना है, बड़ी फनी बात है। एक गीत होता था बचपन में, जब कोई गेस्ट आते थे अक्सर स्कूल्स में या पार्टीज में, तो क्रिश्चियन गीत चलता था कि जंगल से शेर आया आपको वेलकम कहने, वेलकम टू यू, हालेलुया, वेलकम टू यू। किस किस ने ये गीत सुना है? जंगल से बंदर आया आपको वेलकम कहने, जंगल से हाथी आया आपको वेलकम कहने।
बचपन में ऐसा एक सॉन्ग था और अक्सर पार्टीज में, क्रिश्चियन पार्टीज में चलता था, मुझे तो याद है अच्छे से। अब आपके साथ ये नहीं होगा कि जंगल से बंदर आया और हाथी आया और शेर आपको वेलकम कहने। आपको वेलकम और ऑनर इंसान देंगे, एक्साइटेड रहें। आपको वेलकम वो देंगे जो बहुत पावरफुल लोग होंगे। यूसुफ के सामने आप इस तरह कर लें कि उस टाइम मिस्र का जो हाकिम था वो सबसे अमीर और सबसे स्ट्रॉन्ग शख्स था उस टाइम, और यूसुफ उसको मशवरा दे रहा है। खुदा आपके सामने, वो कहता है उसने दुनिया के बेवकूफों को चुन लिया ताकि हकीमों को मात दे। उसने किसको चुन लिया? दुनिया के बेवकूफों को। शुक्र करें आप बेवकूफ हैं दुनिया के लिहाज से, तो खुदा ने आपको चुन लिया। और फिर वो कहता है ताकि हकीमों को मात दें। और हकीमों के साथ क्या होगा? जो हकीम बनते अपने आप में, वो आपको कभी भी कम्पीट नहीं कर। आपका कंपटीशन तो किसी से है ही नहीं ना, नंबर 1। आप कंपीट करने नहीं है, आप रूल और रेन करने हैं। खुदा ने कहीं भी आदम को ये नहीं कहा था और तू कंपीट करेगा और तू एक्सेल करेगा। नो, आप रूल करेंगे, आप रेन करेंगे, आप अबव ओनली होंगे, आप हेड होंगे, आप देंगे। मैंने कहा मुबारक हैं आप अगर आप हमेशा देते हैं, मुबारक हैं आप अगर आप हमेशा एक गिविंग हैंड है, आप हमेशा एक सोइंग हैंड है, मुबारक हैं आप अगर आप हमेशा हेल्पिंग हैंड है। इसके लिए भी खुदा का शुक्र करें। और आगे चलते हैं कि फिर क्या होता है कि वो उनको भेज देता है और नजराने भेजता है। और उसके बाद क्या होता है जी, उनको शहद भेजता है, उसको रोगन बलसान भेजता है, गरम मसाला भेजता है, मुर भेजता है, पिस्ता भेजता है और बादाम भेजता है। और दोना दाम अपने हाथ में ले लो। और यानी कि दोना मीन्स दुगना, यानी कि फर्स्ट टाइम जो तुम खुराक लेकर आए थे उसकी पेमेंट भी अपने हाथ में रख लो। और अब जो नई खुराक लेने जा रहे हो, यानी कि फूड लेने जा रहे हो, उसकी भी पैसे अपने हाथ में रख लो ताकि तुम उसके सामने ऑनेस्ट प्रूव हो सको। नकदी जो फेर दी गई थी और तुम्हारे बोरों के मुंह में रखी थी, मिली थी, उसे साथ वापस ले जाओ क्योंकि शायद भूल हो गई होगी। याकूब समझ रहे यहाँ पर गलती हो गई। अब हम आगे जाके देखेंगे कि गलती हुई थी या पर्पसली यूसुफ ने ऐसा करवाया था। फिर कहता है जी, और अपने भाई को अपने साथ लो और उठकर फिर उस शख्स के पास जाओ और खुदाए कादिर उस शख्स को तुम पर मेहरबान करे ताकि वो तुम्हारे दूसरे भाई को और बिन्यामीन को तुम्हारे साथ भेज दे, ताकि मैं बेऔलाद ना हूं। तब उन्होंने नजराना लिया और दोनों दाम भी हाथ में लिया और बिन्यामीन को लेकर चल पड़े और मिस्र पहुंचकर यूसुफ के सामने जा खड़े। जब यूसुफ ने बिन्यामीन को उनके साथ देखा तो उसने अपने घर के मुंतजम से कहा, इन आदमियों को घर में ले जा और कोई जानवर ज़बह करके खाना तैयार करवा, क्योंकि ये आदमी दोपहर को मेरे साथ खाना खाएंगे। उस शख्स ने जैसा यूसुफ ने फरमाया था किया और उन आदमियों को यूसुफ के घर में ले गया। आदमी को यूसुफ के घर में ले गया और उनको अच्छा खाना खिलाने के लिए अब रेडी हो चुके हैं। और तब तक भाई को देखा है। जब उनको यूसुफ के घर में पहुंचा दिया गया, अब जब वो यूसुफ के घर में पहुंचेंगे तो मैंने आपको कहा कि यूसुफ अगर मिस्र पूरी जमीन का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट किंग था, तो उस किंग के बाद जो सेकंड किंग आ रहा था वो यूसुफ था, तो यूसुफ का भी बहुत बड़ा पैलेस होगा। उन्होंने यूसुफ की मैजेस्टी और ग्लोरी और पावर को देखा होगा वहां पर, और वो घर में गए होंगे कि यूसुफ किस घर में रह रहा है। यूसुफ ने कहां से शुरू किया? जब तन पर कपड़े भी नहीं है, लेकिन यूसुफ एंड कहां पर कर रहा है? महल में, हुक्मरान की पोजीशन, अब वो नहीं होने की। तो मैंने आपको कहा, आप में से कोई भी ये मत सोचे कि खुदा ने आपके लिए बेस्ट प्लान और सोल्यूशन नहीं रखा। मसला क्या है? आप सुन नहीं रहे उसकी आवाज, आप थोड़े में ही खुश हो गए। आपको उस वक्त जब आप दुखी होते हैं, परेशान होते हैं, जो भी कोई बेस्ट सोल्यूशन आपको नजर आता है आप उसकी तरफ मूव कर लेते हैं। आप लोवेस्ट रेजिस्टेंस पाथ को सिलेक्ट किए बैठे। ऐसा कैसे हो सकता है कि आप खुदा के ग्रेटर प्लान को अपनी जिंदगी में पूरा करने का इरादा करें और शैतान आपके खिलाफ मंसूबाबंदी ना करे? अगर शैतान आपकी जिंदगी में कोई मंसूबाबंदी नहीं रखता है और आपको कोई हार्ड नॉक से सामना नहीं करना पड़ा, इसका मतलब है कि आप पहले से ही शैतान के प्लान में आराम से चल रहे हैं और वो आपसे खुश है। लेकिन अगर आप खुदा की आवाज को सुन रहे हो, आपको ट्रबल फेस करनी पड़े और आप थक जाते हैं और आप फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, तो आप क्यों फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं? क्या आपका यकीन नहीं कि वो मौजूद है और वो आपको बदला देगा और वो आपको कभी नहीं छोड़ेगा और वो झूठ नहीं कहता? ये मैं तो आपसे वादा नहीं करी, ये खुदा आपसे वादा करे। खुदा आपको कभी नहीं छोड़ेगा।
اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ وہ واقعی نہیں چھوڑتا ہے، چاہے آپ کو کوئی بھی چھوڑ دے۔ کلام کہتا ہے کہ تیری ماں جو تجھے دودھ پلاتی ہے وہ بھی تجھے چھوڑ سکتی ہے، لیکن وہ نہیں تجھے چھوڑے گا۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ فائنلی اپنے بھائی کو دیکھتا ہے اور ان کو گھر میں جانے کی دعوت دیتا ہے۔ میں بلیو کرتی ہوں اس کا گھر بہت بڑا ہوگا، ایک محل ہوگا، عالی شان قسم کا محل ہوگا۔ کہاں وہ کسی کے محل میں اور کسی کے بڑے گھر میں کام کرتا تھا، لیکن اگر وہ پوتیفر کی بیوی کے ساتھ اس دن کچھ کر لیتا تو وہ اسی محل میں شاید ہمیشہ کے لیے ایک بڑا نوکر بن کے رہتا۔ آپ جب کمپرومائز کرتے ہیں میرے عزیزوں تو شاید آپ خدا کے بیسٹ پلان سے نیچے لفٹ کرنا شروع کر دیں، آپ اسی کو بیسٹ ہیں۔ بہت سارے لوگ آج اپنی وہ جو کم سی نوکری ہے اسی میں خوش ہیں، شاید خدا نے آپ کے لیے اس سے بھی گریٹر پلان رکھا، لیکن اس کے لیے کیا چاہیے؟ اوبیڈینس چاہیے، اس کے لیے کیا چاہیے؟ پیشنس چاہیے، میں بھی اس کے لیے بیہیویئرل چینجز چاہیے، میں بھی اس کے لیے ریپینٹنس چاہیے، میں بھی اس کے لیے فورگیونیس چاہیے۔ آپ کو فورگیونیس میں چلنا ہوگا، آپ کو ہارڈ اینڈ ہارٹ نہیں بننا ہوگا، آپ کے اس کی وائس پہ لین کرنا ہوگا، آپ کو ایک گرمبلر نہیں بننا ہوگا، آپ کو ایک کمپلینر نہیں بننا ہوگا، بلکہ آپ کو ایک تھینکفل اور گریٹفل ہارٹ والا شخص بننا ہوگا۔ جیسے کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تمہاری سب درخواستیں مناجاتیں شکر گزاری کے ساتھ اس کے حضور پہنچے۔ کس کے ساتھ؟ شکر گزاری کے ساتھ اس کے حضور پہنچے۔ کس کے لیے شکر گزاری؟ خدا یسوع مسیح بتا، شکر کرتا ہوں کہ تو نے مجھے نئی زندگی دی، تو نے مجھے نیا مخلوق بنایا، تو نے میرے لیے بیسٹ پلان رکھا ہے، پلیز اس بیسٹ پلان کو مجھ پہ ریویل کر، کیونکہ میں تیرے بیسٹ پلان میں چلنا چاہتا ہوں، اس کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ آگے چلتے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے ان کو یوسف کے گھر میں پہنچا دیا گیا، تو ڈر کے مارے کہنے لگے کہ وہ نقدی جو پہلی دفعہ ہمارے بوروں میں رکھے۔ اچھا، پھر انہوں نے ایکسپلینیشن دینے کی کوشش کی اور انہوں نے بتایا کہ جو نقدی آپ لوگوں نے ہمارے پاس پہلے رکھوا دی تھی وہ ہمارے بوروں میں واپس ملی ہے، جبکہ ہم نے تو آپ کو دے دی تھی، لیکن وہ ہمارے بوروں میں سے واپس ملی ہے۔ اب آپ بتائیں کہ آپ نے اس نقدی کا کیا کرنا ہے؟ آپ یوسف کے نوکر کا جواب سنیے گا اور آپ کا دل حیران ہو جائے گا۔ سنیے گا، جب ہمارے بوروں میں رکھ کر واپس کر دی گئی تھی، میں ورس نمبر 18 میں ہوں، چیپٹر نمبر 43 ورس نمبر 18، اسی کے سبب سے ہم کو اندر کروا دیا گیا ہے تاکہ ہمیں اسے ہمارے خلاف بہانہ مل جائے اور وہ ہم پر حملہ کر کے ہم کو غلام بنا لے اور ہمارے گدھوں کو چھین لیں۔ اچھا، وہ بھی اپنے گدھوں کی فکر کر رہے ہیں۔ یوسف آ کر پھول جلال میں، اور وہ یوسف کے گھر کے منتظم کے پاس گئے اور دروازہ پر کھڑے ہو کر اسے کہنے لگے، جناب، ہم پہلے بھی یہاں سے اناج مول لینے آئے تھے، اور یوں ہوا کہ جب ہم نے منزل پر اتر کر اپنے بورے کھولے تو اپنی اپنی بوری تلی ہوئی نقدی اور اپنے اپنے بورے کے منہ میں رکھی دیکھی، سو ہم اسے اپنے ساتھ واپس لیتے آئے ہیں، اور ہم اناج مول لینے کو اور بھی نقدی ساتھ لائے ہیں، اور یہ ہم نہیں جانتے کہ ہماری نقدی کس نے ہمارے بورے میں رکھ دی ہے۔ اس نے کہا، تمہاری سلامتی ہو، مت ڈرو، تمہارا خدا اور تمہارے باپ کے خدا نے تمہارے بوروں میں تم کو خزانہ دیا ہوگا، مجھے تو تمہاری نقدی مل چکی ہے۔ پھر وہ شمعون کو نکال کر ان کے پاس لے آیا۔ ہاللیلویہ۔ یعنی کہ جس نے بھی نقدی واپس رکھی تھی ان کو پتا چلتا ہے کہ یہ تو ہمارے ساتھ ساری پلاننگ ہوئی تھی، یہ کوئی مسٹیک نہیں تھی، بلکہ ہمارے ساتھ ہمارے بوروں میں نقدی پرپسلی واپس رکھ دی گئی تھی۔ اور پھر کیا ہوتا ہے؟ اور اس شخص نے اس کو یوسف کے گھر میں لا کر پانی دیا، اور انہوں نے اپنے پاؤں دھوئے اور ان کے گدھوں کو چارہ دیا، اور پھر انہوں نے یوسف کے انتظار میں کہ وہ دوپہر کو آئے گا نذرانہ تیار کر کے رکھا، کیونکہ انہوں نے سنا تھا کہ ان کو وہی روٹی کھانی ہے۔ جب یوسف گھر آیا تو وہ اس نذرانے کو جو ان کے پاس تھا اس کے سامنے لے گئے اور زمین پر جھک کر اس کے حضور اداب بجا لائے۔ آمین۔ وہ واپس کیا ہوئے؟ وہ جھکے اس کے سامنے اور اس کو سجدہ کیا۔ No matter what is your situation، میں نہیں جانتی آج آپ کس چیز سے گزر رہے ہیں، میں نہیں جانتی آپ اپنا کتنا وقت برباد کر چکے ہیں، میں نہیں جانتی کہ آپ کتنے کرائسس سے آ رہے ہیں، بٹ میں ایک بات ضرور جانتی ہوں کہ جب آپ اپنے سارے دل سے اس کو ڈھونڈیں گے تو وہ آپ کو ملے گا اور وہ آپ کو جواب دے گا۔ کہتا ہے جب تم پورے دل سے مجھے پکارو گے تو میں تمہیں جواب دوں گا۔ یعنی کہ جب آپ فلی اپنے آپ کو ایمٹی کر دیں گے اور آپ کہیں گے خداوند مجھے اپنے استعمال کے لیے گوندھنا شروع کر، اب بدانا شروع کر، سوارنا شروع کر، جس طرح تو چاہتا ہے میں ویسا چلنے کی تیار ہوں، میں ایک لیونگ سیکریفائس بن دوں، میں اپنی خواہشات کو گراتا ہوں اور تیری مرضی کے مطابق لیو کرنے کو پریفر کروں گا۔
تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ وہ آپ سے بولے گا، وہ آپ کو بتائے گا، وہ آپ کو گائیڈ کرے گا، اور اگر آپ اس کی گائیڈنس میں چلنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو کبھی بھی کسی بھی ایسی جگہ سے نہیں گزارے گا جہاں پر آپ کو نقصان ہو۔ وہ اچھا اور بھلائی کا خدا ہے۔ پھر آگے کیا ہوتا ہے، ادا بجا لائے اور اس نے ان سے خیر و عافیت پوچھی اور کہا کہ تمہارا بوڑھا باپ جس کا تم نے ذکر کیا تھا اچھا تو ہے، کیا وہ اب تک جیتا ہے؟ اب وہ یہ انفارمیشن لے رہے ہیں کہ تمہارا باپ، میرا باپ یعقوب زندہ ہے، کیونکہ اس کو پتا تھا یہ جھوٹے لوگ ہیں۔ انہوں نے جواب دیا تیرا خادم ہمارا باپ خیریت سے ہے اور اب تک جیتا ہے۔ کہہ رہے تیرا خادم، اس نے کیا خواب دیکھا تھا کہ ایون چاند اور ستارے اور سورج بھی یوسف کو سجدہ کر رہے ہیں۔ پھر وہ سر جھکا کر اس کے حضور ادا بجا لائے اور اس نے آنکھ اٹھا کر اپنے بھائی بنیامین کو جو اس کی ماں کا بیٹا تھا دیکھا اور کہا تمہارا سب سے چھوٹا بھائی جس کا ذکر تم نے مجھ سے کیا تھا یہی ہے؟ کیونکہ وہ اس کو پہچان نہیں پاتا، کیونکہ جب وہ 17 سال کا تھا تو میں بھی وہ بچہ جو ہوگا وہ 15 سال کا ہوگا، 14 سال کا ہوگا، جتنے بھی سال کا ہوگا، وہ بھی چھوٹا تھا۔ اب وہ ایک جوان مرد بن چکا ہے، بہت عرصہ گزر چکا ہے، تو اس کو پہچانے میں مشکل ہے، تو کہہ رہا ہے یہی ہے وہ بھائی۔ اس کے بعد وہ کیا کہتا ہے، پھر کہا کہ اے میرے بیٹے خدا تجھ پر مہربان رہے، کیا وہ بدلہ لے رہا تھا؟ وہ بدلہ نہیں لے رہا تھا۔ اس نے کہا اے میرے بیٹے، وہ بڑا اپنے چھوٹے بھائی کو پیار کر رہا ہے، بڑا ایموشنل سین ہوگا اس وقت۔ تب یوسف نے جلدی کر کی، کیونکہ بھائیوں کو دیکھ کر اس کا جی بھر آیا، یعنی کہ اس کا دل بھر گیا تھا، اس کو رونا آ رہا تھا اور وہ چاہتا تھا کہ کہیں جا کر روئے، سو وہ اپنی کوٹری میں جا کر وہاں رونے لگا۔ پھر وہ اپنا منہ دھو کر باہر نکلا اور اپنے کو ضبط کر کے حکم دیا کہ کھانا چنو، اور انہوں نے اس کے لیے الگ اور ان کے لیے جدا اور مصریوں کے لیے جو اس کے ساتھ کھاتے تھے جدا کھانا چنا، کیونکہ مصر کے لوگ عبرانیوں کے ساتھ کھانا نہیں کھا سکتے تھے، کیونکہ مصریوں کو اس سے کراہت ہے۔ جو مصری تھے وہ عبرانیوں سے نفرت کرتے تھے، اور آپ دیکھیں کہ وہی سارے مصری عبرانی یوسف کے انڈر کام کر رہے ہیں، اور آپ دیکھیں یوسف نے کتنا ٹارچر سہا ہوگا اپنے عبرانی ہونے کی وجہ سے۔ آمین۔ لیکن کیا اس نے اپنے حوصلے کو مضبوط نہیں رکھا؟ کیا وہ ثابت قدم نہیں رہا؟ کیا وہ اس نے بولا کہ میں جو خداوند اب تو تیری وجہ سے میرے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے، کیا وہ یہ دعا کرتا خداوند مجھے واپس لے جا، مجھے واپس لے جا؟ وہ نکلنا چاہتا تھا، لیکن وہ خدا کے پلان کو پورا کرنا چاہتا تھا۔ اور آپ کا دل یہ گواہی دے رہا ہے کہ نو میٹر واٹ، میں جس بھی سچویشن میں ہوں، میں خدا کی بات کو آنر کروں گا، میں اپنی زندگی میں خدا کے جلال کو دیکھوں گا، اور میں اپنی جنریشن کے لیے ایک گڈ ایگزامپل کو سیٹ کروں گا، ایسا شخص جس نے خدا کی آواز کو سنا۔ یہ میری تو بہت دلی خواہش ہے کہ میں اپنی جنریشن میں جب مجھے کوئی یاد کرے تو وہ یاد کرے کہ ایک شخص تھا جس نے خدا کی وائس کو آنر کیا تھا۔ آپ بھی وہ شخص بنے۔ آگے چلتے ہیں، اور پھر کیا ہوا، اور یوسف کے بھائی اس کے سامنے تربیت وار عمر کی بڑائی اور چھوٹائی کے مطابق بیٹھے اور آپس میں حیران تھے، اور پھر وہ اپنے سامنے کھانا اٹھا کر حصے کر کے ان کو دینے لگا، اور بنیامین کا حصہ اس کے حصوں سے 5 گنا زیادہ تھا، اور انہوں نے میں پی اور اس کے ساتھ خوشی منائی۔ اب وہ دیکھ رہے ہوں گے کہ بنیامین کو یہ پریفرنشل ٹریٹمنٹ کیوں دے رہا ہے، وہ حیران ہو رہے ہیں ساری باتوں سے۔ اتنا بڑا گھر، ہمیں بلایا جا رہا ہے، ہمیں پہلے جاسوس کہا جا رہا ہے، پھر ہمارے پیسے ریٹرن کر دی جا رہے ہیں، پھر ہمارے بھائی شمعون کو رکھ لیا گیا ہے، پھر ہمیں واپس بلایا جا رہا ہے، پھر بنیامین کو بلایا جا رہا ہے، پھر ہمارے بھائی کا پوچھ رہا ہے، پھر ہمیں کھانا دے رہا ہے، پھر بنیامین کو سب سے زیادہ عزت دے رہا ہے۔ کیوں؟ کہتا ہے پھر اس نے اپنے گھر کے منتظم کو یہ حکم کیا کہ ان آدمیوں کے بوروں میں جتنا اناج ہے، اس نے کہا ان کے بوروں میں اناج بھی بھر دو، ان کے بوروں میں پیسے بھی رکھ دو، اور ان کے بوروں میں سے اس کا جو چھوٹا بھائی ہے بنیامین، اس کے بورے میں میں جس چاندی کے کپ میں پانی پیتا ہوں، کہتا ہے بھر دو، اور ہر شخصی نقدی اس کے بورے میں منہ میں رکھ دینا، اور میرا چاندی کا پیالہ سب سے چھوٹے کے بورے کے منہ میں اس کی نقدی کے ساتھ رکھنا۔ چنانچہ اس نے یوسف کے فرمانے کے مطابق عمل کیا۔ اس نے بولا اس بورے میں میرا وہ چاندی کا کپ بھی رکھ دینا۔ اب وہ کیا کرے گا، یہ لوگ نکلیں گے تو وہ پیچھے کہے گا کہ تم لوگوں نے میرا چاندی کا کپ چوری کیا۔ وہ کہیں گے نہیں ہم نے نہیں چوری کیا۔ وہ کہیں گے اگر ہم نے چوری کیا ہے تو تو جو ہمارے بورے چیک کر لے، اور جس کے پاس تیرا چاندی کا کپ ہوگا وہ تیرے پاس ہی رک جائے گا، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ ان کو بلیک میل کر کے واپس اپنے باپ کو بھی بلائے اور دیکھے کہ یہ کہیں جھوٹ تو نہیں بول رہے، کیا انہوں نے بنیامین کو پریشرائز تو نہیں کیا ہوا، اور بنیامین ان کے خوف کی وجہ سے سچ نہ بول رہا۔ اور وہ کیا کرتے ہیں، فائنلی کیا ہوتا ہے کہ وہ نکلتے ہیں سفر میں، اور جب دیکھتے ہیں کہ چھوٹے بھائی کے بورے میں سے
ان کا چاندی کا کپ نکل جاتا ہے اور یوسف کا تو وہ کیا ہوتا ہے اب وہ بنیامین کو رکھ لیتا ہے. اب یہ جو سچویشن ہے بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ٹارچر کی سچویشن ہے, کیونکہ وہ دیکھیں گے کہ وہ تو اپنے باپ سے وعدہ کر کے آئے تھے, اب ان کو اپنے بیٹے بھی یاد آئیں گے, ان کو یہ بھی غم آئے گا کہ انہوں نے اپنے باپ کے ساتھ کیا کر دیا ہے, اور ان کو اپنے سارے برے کام یاد آنے لگ جائیں گے. جب خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے تو ان کو ان کے برے کام یاد آنے لگے. اور پھر کیا ہوا یہاں پر ہم پڑھتے ہیں, اور اس نے ان کو جا لیا اور یہی باتیں ان سے کہیں. تب انہوں نے اس سے کہا ہمارا خداوند ایسی باتیں کیوں کہتا ہے؟ خدا نہ کرے کہ تیرے خادم ایسا کام کرے, بھلا جو نقدی ہم نے اپنے بوروں کے منہ میں سے ملی اسے تو ہم ملک کنعان سے تیرے پاس واپس لے آئے. پھر تیرا آقا کے گھر میں سے چاندی یا سونا کیوں کچھ چرا سکتے ہیں؟ سو تیرے خادموں میں سے جس کسی کے پاس بھی وہ نکلے وہ مار دیا جائے, اور ہم بھی اپنے خداوند کے غلام ہو جائیں گے. اپنے ورڈ سے ہی اب دیکھنا وہ غلام ہوں گے. اس نے ان سے کہا کہ تمہارا ہی کہنا صحیح ہے, جس کے پاس سے وہ نکلا ہے وہ میرا غلام ہوگا اور تم بے گناہ ٹھہرو گے. یعنی کہ جو جس کے اندر سے نکلا ہے وہ میرا ہو جائے گا. تب انہوں نے جلدی کی اور ایک ایک نے اپنا بورا زمین پر سے اتار لیا اور ہر شخص اپنا بورا کھول دیا. سو وہ ڈھونڈنے لگا اور سب سے بڑے سے شروع کر کے سب سے چھوٹے پر تلاشی ختم کی, اور پیالہ بنیامین کے بورے سے ملا. کہاں سے ملا؟ بنیامین کے. اور خدا نے اس کو وزڈم دیا تھا کہ کیسے اس نے اپنے بھائیوں کو ٹیکل کرنا ہے. تب انہوں نے اپنا پیرہن چاک کیا اور ہر ایک نے اپنے گدھے کو لاد کر الٹا شہر کو پھرا, اور یہودا اور اس کے بھائی یوسف کے گھر آئے اور وہ اب تک وہیں تھا. سو وہ اس کے آگے زمین پر گرے. تب یوسف نے ان سے کہا تم نے ایسا کیوں کام کیا؟ کیا تم کو معلوم نہیں کہ مجھ سا آدمی ٹھیک فال کھولتا ہے؟ یہودا نے ٹھیک فال یعنی کہ وہ تو بتا دیتا, تعبیریں بھی بتا دیتے, یعنی کہ وہ اپنے بھائیوں کو وہی لفظ بتاتا کہ جو خواب میں نے دیکھے تھے اور اس وقت جو میں ان کی تعبیر تمہیں بتاتا تھا میں وہ بھی ٹھیک کہتا تھا. جب آپ خدا کے ویژن میں چل رہے ہیں, پلان میں چل رہے ہیں, تو آپ ٹھیک کام کریں گے. اور پھر اس کے بعد آگے پڑھتے ہیں, کہتا ہے یہودا نے کہا ہم اپنے خداوند سے کیا کہیں, کہ ہم کیا بات کریں یا کیوں کر اپنے کو بری ٹھہرائیں؟ خدا نے تیرے خادموں کی بدی پکڑ لی, سو دیکھ ہم بھی اور وہ بھی جس کے پاس پیالہ نکلا دونوں اپنے خداوند کی غلام ہیں. اس نے کہا خدا نہ کرے کہ میں ایسا کروں جس شخص کے پاس. اب وہ کہہ رہے ہیں ہم سارے تیرے غلام ہیں. بولا نہیں, میں نے سب کو غلام بنایا نہیں, میرے اندر خدا کا خوف کام کرے, مجھے ایک ہی بندہ چاہیے. پھر کہتا ہے جس شخص کے پاس یہ پیالہ نکلا وہی میرا غلام ہوگا, اور تم اپنے باپ کے پاس سلامت چلے جاؤ. تب یہودا نے اس کے نزدیک جا کر کہنے لگا اے میرے خداوند ذرا اپنے خادم کو اجازت دے کہ اپنے خداوند کے کان میں ایک بات کہے, اور تیرا غضب تیرے خادم پر نہ بھڑکے, کیونکہ تو فرعون کی مانند ہے. کیونکہ فرعون کیا تھا؟ فرعون ایک بہت جلالی بادشاہ تھا اس ٹائم کا. پھر اس نے کہا میرے خداوند نے اپنے خادموں سے سوال کیا تھا کہ تمہارا باپ یا تمہارا بھائی ہے, اور ہم نے اپنے خادموں سے کہا تھا کہ ہمارا بوڑھا باپ ہے اور اس کے بڑھاپے کا ایک چھوٹا سا لڑکا بھی ہے, اور اس کا بھائی مر گیا ہے اور وہ اپنی ماں کا ایک ہی رہ گیا ہے, تو اس کا باپ اس پر جان دیتا ہے. تب تو نے اپنے خادموں سے کہا تھا کہ اسے میرے پاس لاؤ, میں اسے دیکھوں گا. اور ہم نے اپنے خداوند کو بتایا کہ وہ لڑکا اپنے باپ کو چھوڑ نہیں سکتا, کیونکہ اگر وہ اپنے باپ کو چھوڑ دے گا تو اس کا باپ مر جائے گا. پھر اتو نے اس کے خادموں سے کہا کہ جب تک تمہارا چھوٹا بھائی نہیں آئے گا میں تب تک تمہیں اپنا منہ نہیں دکھاؤں گا. اور یوں ہوا کہ جب ہم اپنے باپ کے پاس گئے تو وہ باپ مانا آگے چلتے ہیں اور اس کا 30 سائڈ پہ چلتے ہیں. کہتا ہے اب اگر تم اس کو بھی میرے پاس سے لے جاؤ گے تو مجھ پہ آفت آئے گی. 30 سائڈ پہ سو اب اگر میں تیرے خادم اپنے باپ کے پاس جاؤں اور یہ لڑکا ہمارے ساتھ نہ ہو, چونکہ اس کی جان اس لڑکے کی جان کے ساتھ وابستہ ہے, وہ یہ دیکھ کر لڑکا نہیں آیا تو مر جائے گا, اور تیرا خادم اپنے باپ کو جو تیرا خادم ہے سفید بالوں کے غم کے ساتھ قبر میں اتارے گا. اور تیرا خادم اپنے باپ کے سامنے اس لڑکے کا ضامن بھی ہو چکا ہے, اور یہ کہہ کر آیا کہ اگر تیرے پاس واپس نہ پہنچا تو بچا دوں گا تو میں ہمیشہ کے لیے اپنے باپ کا گناہ گار ٹھہروں گا. اسی لیے اب تیرا خادم کو اجازت ہو کہ وہ اس لڑکے کے بدلے میں اپنے خداوند کا غلام ہو جائے, اور یہ لڑکا اپنے بھائیوں کے ساتھ چلا جائے, کیونکہ لڑکے کے بغیر میں کیا منہ لے کر اپنے باپ کے پاس جاؤں گا. کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے وہ مصیبت دیکھنی پڑے جو ایسے حال میں میرے باپ پر آئے گی. آمین. اس کو ہم کل کنٹینیو کریں گے. سو میں مان رکھتی ہوں کہ دیکھیں اس کے بعد کیا ہوا, کہ بڑی ساری چیزیں ان کی زندگی میں چینج ہو چکی ہیں اور وہ سجدہ بھی کر چکے ہیں. اب کل میں اس کی ایکسپلینیشن دوں گی. اسٹے ایکسائٹیڈ. میں یوسف کے بارے میں پڑھا رہی ہوں, یہ بڑی ایکسکلوسیو قسم کی ٹیچنگ ہے جس نے مجھے بھی حوصلہ دیا ہے
جو مجھے بھی روزانہ انرجی دے رہی ہے کہ ہمیں کسی کے پلان میں فال نہیں کرنا ہے. ہماری زندگی کا اپنا پلان ہے. ہم نے کسی کے ساتھ مل کے اپنی زندگی کا پلان نہیں بنانا, بلکہ ہم نے خدا کو اپنی زندگی کے لیے پرسنلی پرسو کرنا ہے. ہر کسی کا خدا کے ساتھ پرسنل ریلیشن شپ ہونا چاہیے, اور وہ پرسنل ریلیشن شپ ہمیں سرفراز کرے گا, اور کوئی بھی دنیا کی طاقت ہمیں ہماری زندگی میں خدا کے پلان کو پورا ہونے سے نہیں روک سکے گی. آمین. میں مان رکھتی ہوں کہ آپ سب انکریجڈ ہوں گے. آپ کو جتنے بھی دکھ ملے, پریشانیاں ملی, تکلیفیں ملی, ڈپریشن ملا, اسٹریس ملا, اینزائٹی ملی, ماں باپ کی جدائی ملی, یا کوئی کسی طرح کا بھی غم ملا, بس پریشان مت ہو. میں آپ کو یہ کہوں گی کیونکہ اگر آپ خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں تو آپ شادمان رہیں گے. اگر آپ خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں تو گڈ پلانز آپ کا ویٹ کر رہے ہیں. کہتا ہے for I know the plans I have for you, بھلائی کے, سلامتی کے, گڈ خیالات اس کے پاس ہے. اگر آپ نے خدا یسوع مسیح کو قبول کیا ہوا تو ڈیفینیٹلی آپ کی زندگی میں صرف گڈنس اور مرسی آپ کو فالو کرے گی. مت پریشان ہو, ایجوکیشن کو ویلیو مت دیں. میں کل کسی کا سٹیٹس پڑھی تھی, انہوں نے بڑا اچھا سٹیٹس لگایا ہوا تھا. انہوں نے کہا اگر آپ ایجوکیشن ویلیو دیتے ہیں تو ایجوکیشن آپ کو صرف اتنا دے گی جتنا وہ دے سکتی ہے. اگر آپ پیسے کو ویلیو دیتے ہیں, پیسہ آپ کو صرف اتنا دے گا جتنا وہ آپ کو دے سکتا ہے. اگر آپ کسی پرسن کو ویلیو دے رہے ہیں تو وہ آپ کو صرف اتنا دے گا جتنا وہ کر سکتا ہے. ایجوکیشن سے وہ کرے گی جو وہ کر سکتی ہے, پیسہ وہ کرے گا جو وہ آپ کے لیے کر سکتا ہے, پرسن وہ کرے گا جو وہ کر سکتے ہیں, لیکن خدا وہ کرے گا جو کوئی نہیں کر سکتا. ہاللیلویا. خدا کیا کرے گا جو کوئی نہیں کر سکتا. نو میٹر آپ نے کتنی دفعہ خدا کے پلان کو ریبیوک کیا اور اپنی زندگی میں اپنی مرضی کرنے کی کوشش کی, بجائے کہ آپ اپنے آپ کو کنڈیم فیل کریں, بجائے کہ آپ اپنے آپ کو جج کریں, آپ اس کی گڈنس اور مرسی کو سیکھ کرنا شروع کریں. آپ بولیں I am the righteousness of God in Christ Jesus, اور دیکھیں نیکسٹ پلان ہی آپ کو خدا بہترین دے گا. خدا آپ سب کو برکت دے. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.